बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी अजीज़ बहनों और भाइयों, आज हम कुरान पाक की उस सूरत की बात करने जा रहे हैं जो सिर्फ कुरान का आगाज़ नहीं बल्कि ईमान की बुनियाद है। ये वो सूरत है जिसके बगैर कोई नमाज मुकम्मल नहीं होती। ये वो सूरत है जो बंदे और खालिक के दरमियान बराह रास्त गुफ्तगू है। ये वो सूरत भी है जो शिफा भी है, शिफायत भी है और हदायत का रोशन रास्ता भी है। सूरतुल फातिहा कुरान की पहली सूरत मगर हकीकत में पूरे कुरान का खुलासा। अल्लाह ताला ने इसे ऐसा दरवाज़ा बनाया है कि जो इस दरवाजे से दाखिल हो जाए वो अल्लाह की रहमत, हदायत और मोहब्बत में सिमट जाता है। सूरतुल फातिहा को उम्मुल कुताब कहा गया, यानी कुरान की माँ। सबउल मसानी कहा गया, यानी 7 बार पढ़ी जाने वाली आयात। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अल-शिफा यानी शिफा देने वाली सूरत करार दिया, क्योंकि ये सूरत दिलों को सुकून देती है, जख्मों को मंदमिल करती है और रूह को जगा देती है। एक दिन सहाबा कराम का एक काफिला सफर में था। वो एक कबीले के पास से गुजरे। यहाँ एक सरदार को सांप ने काट लिया था। कबीले वालों ने सहाबा से मदद मांगी। एक सहाबा ने सूरतुल फातिहा पढ़कर दम किया और अल्लाह के हुक्म से वो सरदार फौरन ठीक हो गया। जब ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा कर फरमाने लगे, तुम्हें कैसे मालूम हुआ ये दम है? ये वो लम्हा था जब मालूम हुआ कि सूरतुल फातिहा महज अल्फाज नहीं बल्कि शिफा है, बरकत है, नूर है। सूरतुल फातिहा की 7 आयात हैं, मगर इन 7 आयात में कायनात के सब राज छुपे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से लेकर वलद्वालीन तक हर लफ्ज़ बंदगी और मोहब्बत का समंदर है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हमें ये सिखाती है कि हर हाल में शुक्र अदा करो, चाहे नेमत हो या आजमाइश। ज़ुबान से अल्हम्दुलिल्लाह निकलना चाहिए, क्योंकि ये शुक्रगुजार होता है वो कभी महरूम नहीं रहता। अर्रहमान अर्रहीम 2 सफ़ात, लेकिन रहमत के 2 समंदर। अल्लाह की रहमत इतनी वसी है कि वो गुनाहगारों को भी बख्श देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर बंदा अपने गुनाहों के बराबर ज़मीन भर कर भी तौबा लेकर आए तो अल्लाह इससे ज़्यादा बख्शिश लेकर आता है। मालिकी यौमिद्दीन हमें याद दिलाती है कि एक दिन आएगा जब दुनिया ख़त्म हो जाएगी, तख्त टूट जाएंगे, बादशाहों की ताकत मिट जाएगी और सिर्फ एक बादशाह रह जाएगा। अल्लाह जो इंसाफ का मालिक है, ये आयात दिल में खौफ भी पैदा करती है और सुकून भी देती है कि मेरा रब इंसाफ करेगा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बंदा यहाँ अपने रब से कहता है, ए अल्लाह, हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और मदद भी सिर्फ तुझ से मांगते हैं। ये वो जुमला है जो बंदे को दुनिया की गुलामी से आज़ाद कर देता है। बंदा कहता है, या अल्लाह, मैं न दौलत का गुलाम हूँ न लोगों का मुहताज हूँ, मैं सिर्फ तेरा बंदा हूँ। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम ये सबसे बड़ी दुआ है, हदायत मांगने की दुआ, क्योंकि दुनिया में सब कुछ मिल सकता है मगर हदायत ना हो तो सब कुछ बेकार है। हदायत वो रोशनी है जो इंसान के दिल को बदल देती है। एक इंसान मालदार हो सकता है मगर गुमराह, लेकिन जिसे हदायत मिल जाए वो सुकून पा लेता है। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम मैं बंदा मांगता हूँ, ए अल्लाह, हमें इन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तेरा अनाम हुआ। अंबियाए सादिकीन, शुहदाए सालिहीन, इनके रास्ते पर चलना ही असल कामयाबी है। और आखिर में गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन बंदा दुआ मांगता है
کہ اے اللہ ہمیں ان کے راستے سے بچا جن پر تیرا غضب ہوا یا جو گمراہ ہو گئے۔ یہ آیت ہمیں خبردار کرتی ہے کہ سیدھے راستے سے ہٹنے کا انجام کتنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، غور کرو، یہ 7 آیات پوری زندگی کی اصول سکھاتی ہے۔ شکر، امید، خوف، عبادت، مدد، ہدایت اور پرہیز سب ایک ہی صورت میں سمیٹ دیے گئے ہیں۔ ایک بار ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے، جس نے سورۃ الفاتحہ کو سمجھ لیا اس نے قرآن کو سمجھ لیا، اور جس نے قرآن کو سمجھ لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اب سوچو، ہم روزانہ نماز میں کم از کم 70 مرتبہ یہ سورت پڑھتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی سوچا کہ ہم دراصل اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں؟ جب ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتے ہیں تو ہم اللہ کے سامنے جھک کر عہد کرتے ہیں کہ اللہ، میری عبادت صرف تیرے لیے ہے، میری دعا، میری نیت، میری زندگی سب کچھ تیرے لیے ہے۔ سورۃ الفاتحہ ہمیں سکھاتی ہے کہ دعا مانگنے کا بہترین طریقہ کیا ہے۔ پہلے رب کی تعریف کرو، پھر اس کی رحمت کا ذکر کرو، پھر قیامت کو یاد کرو، پھر بندگی کا اقرار کرو اور آخر میں اپنی حاجت پیش کرو۔ یہی دعا کا سلیقہ ہے جو ہمیں سورۃ الفاتحہ نے سکھایا۔ سورۃ الفاتحہ کو شفا اس لیے کہا گیا کہ اس کے الفاظ دل کے زخموں پر مرہم رکھتے ہیں۔ اگر کوئی دل سے سورۃ الفاتحہ پڑھے تو اس کے دل کی الجھنیں کم ہونے لگتی ہیں۔ کئی لوگوں نے بتایا کہ جب وہ مایوس ہوئے تو سورۃ الفاتحہ کو بار بار پڑھنے سے ان کا دل مطمئن ہو گیا۔ یہ سورت ہمیں صبر، امید اور یقین کا سبق دیتی ہے۔ اگر تم غم میں ہو تو الرحمن الرحیم پڑھو، اگر تمہیں خوف ہو تو مالک یوم الدین پڑھو، اگر تمہیں سہارا چاہیے تو ایاک نستعین پڑھو، اور اگر تم راستہ کھو بیٹھے ہو تو اہدنا الصراط المستقیم پڑھو۔ میری عزیز بہنوں اور بھائیوں، یہی سورت جنت کا راستہ ہے، یہی سورت قبر کی تنہائی میں روشنی ہے، یہی سورت قیامت کے دن شفاعت کرے گی۔ یہ سورت بندے کی زبان سے نکلے گی اور اللہ کے سامنے گواہی دے گی کہ یہ بندہ ہدایت مانگتا رہا، تیرے سامنے جھکتا رہا۔ سورۃ الفاتحہ ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ زندگی میں شکر اور دعا ضروری ہے۔ جو صرف شکر کرے مگر دعا نہ کرے وہ ادھورا ہے، اور جو صرف دعا کرے مگر شکر نہ کرے وہ بھی ادھورا ہے۔ سورۃ الفاتحہ دونوں کا حسین امتزاج ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورت کو قرآن کا دروازہ بنایا ہے، کیونکہ جو اس دروازے سے داخل ہوتا ہے وہ علم، ایمان اور محبت کے باغ میں قدم رکھتا ہے۔ جب کبھی دل پریشان ہو سورۃ الفاتحہ پڑھو، جب کبھی زندگی مشکل لگے تو سورۃ فاتحہ پڑھو، جب کوئی دعا قبول نہ ہو رہی ہو سورۃ الفاتحہ پڑھو۔ یہ اللہ کے کلام کا پہلا تحفہ ہے، اور جو اس تحفے کو سمجھ لے وہ کبھی خالی نہیں رہتا۔ آخر میں ہم یہ دعا کرتے ہیں، اے میرے رب، ہمیں سورۃ الفاتحہ کی حقیقت سمجھا دے، ہمیں اس سورت کو زبانی نہیں دل سے پڑھنے کی توفیق دے، ہماری زبان پر الحمدللہ جاری کر دے، ہمارے دل میں الرحمن الرحیم کا یقین بڑھا دے، اور ہماری زندگی کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوسروں تک ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔